बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे मेरा व्लॉग देख रहे हैं। आज बहुत बड़ी खबर है जो कि हम आपको बताने जा रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला आ गया। उस फैसले में नवाज शरीफ की सज़ा बरकरार रही है। हमें फैसला मौसूल हो गया। 9 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फैसला है। इसमें आपको अहम नुकात जो हैं इस फैसले के वो इस वीडियो में पढ़ के सुनाऊंगा ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि एक्चुअली कोर्ट ने नवाज शरीफ को क्या कहा है। फैसले में नवाज शरीफ के खिलाफ एक चार्जशीट भी मौजूद है कि नवाज शरीफ किस तरह से अदालत में भागे। ये तमाम चीज़ें लिखी हुई हैं और क्या नवाज शरीफ का आइंदा आने वाले दिनों में मुस्तकबिल होगा, इस हवाले से भी ऑब्जर्वेशन दी हुई है। तो ये आपको जजमेंट बताएंगे और इस केस का थोड़ा सा बैकग्राउंड भी बता दें हमारे नाजरीन जो हमें सुन रहे हैं। नाजरीन, पनामा केस आया, आपको पता है सुप्रीम कोर्ट से जब उसका डिसीजन आया नवाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई हो गए। फिर ये केस जो है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में चला है। इसमें 3 रेफरेंसेस थे, फ्लैगशिप रेफरेंस, एवन फील्ड रेफरेंस और अजीजिया रेफरेंस। इन 3 रेफरेंसेस में से 2 रेफरेंसेस में अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में नवाज शरीफ को सजा हुई, जिसमें एक 10 साल सजा थी, एक 7 साल सजा थी और फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ को बरी कर दिया गया। जब ये सजा हुई तो नवाज शरीफ साहब जेल गए और उसके बाद उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपीलें जो हैं वो दाखिल की कि इन अपीलों को मेरिट पर सुना जाए, जो मुझे सज़ा हुई है इसको ख़त्म किया जाए, क्योंकि ये मेरिट पर सज़ा नहीं बनती। जब हाई कोर्ट से उन्होंने रुजू किया उसके बाद सस्पेंड कर दी गई उनकी सज़ाएं, बिकॉज एक नए सिरे से अपील सुननी थी हाई कोर्ट ने और उसके बाद इस पर फैसला करना था। और मीनवाइल नवाज शरीफ को बेल भी मिल गई जिसके बायस वो बाहर जाने में कामयाब हो गए और नवाज शरीफ साहब ने फैसला किया कि वो उनकी तबीयत ख़राब है इसलिए वो अब्रॉड जा रहे हैं। जब वो अब्रॉड चले गए तो ये मामला लटका रहा और इस दौरान इन अपीलों पर समाअत वक्तन फ़वक्तन होती रही। अदालत ने मुतअद्दिद मौके दिए नवाज शरीफ साहब को कि वो अदालत के रूबरू पेश हों। जब उनकी अपीलें हैं उनकी जानिब से ये कहा गया कि जो सज़ा हुई है वो मेरिट पर नहीं है तो आप आकर अदालत में दलाइल दें। पहले ख्वाजा हारिस साहब इस केस को परस्यू करते रहे जो नवाज शरीफ के लॉयर थे और ख्वाजा हारिस के बाद आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने नवाज शरीफ को रिप्रेजेंट किया। ख्वाजा हारिस जो कि एक बहुत मशहूर लॉयर हैं और वो इस वजह से छोड़ गए थे नवाज शरीफ जब अब्रॉड चले गए और उन्होंने फैसला किया कि वो वापस नहीं आएंगे। आज़म नज़ीर तारड़ ने अदालत में दलाइल देते हुए इन 2 अपीलों के हवाले से ये कहा कि आर्टिकल 10A जो है वो ये कहता है कि हर जो मुल्जिम है उसको फेयर ट्रायल का हक होना चाहिए। फ्री और फेयर ट्रायल के ज़रिए ही इंसाफ जो है वो मुमकिन हो सकता है और नवाज शरीफ यहाँ पे मौजूद नहीं है, लिहाजा इस ट्रायल को हम अभी नहीं चला सकते। जब नवाज शरीफ यहाँ पर आएंगे तो इस ट्रायल को चलाया जाएगा और आगे बढ़ाया जाएगा। इसके बरक्स नैब जो जिन्होंने नवाज शरीफ के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन की है और जो सबूत इकट्ठे करके लाए थे उसका ये मौक़िफ़ था कि नवाज शरीफ मुल्क से भागे हुए हैं, अदालतों को खातर में नहीं लाते, कानून का एहतराम नहीं करते। अदालत ने उन्हें जो है वो एब्सकॉन्डर करार दिया हुआ है, यानी वो इश्तिहारी मुल्जिम है। इस वजह से अदालत इनके लिए कोई नरमी ना बरते और इनके खिलाफ फैसला सादर फरमाए, इनकी अपीलों को खारिज करे। ये दोनों पार्टीज़ के मौक़िफ़ मैंने आपको बता दिए हैं। मीनवाइल क्या सरकमस्टेंसेस होते रहे मैं आपको बता दूं। अदालत ने मुतअद्दिद बार नवाज शरीफ को पेश होने का हुक्म दिया और उन्होंने कहा कि आप अदालत के सामने सरेंडर करें, लेकिन नवाज शरीफ साहब पेश नहीं हुए। नवाज शरीफ साहब बाहर बैरून मुल्क थे। पहले ये कहा गया कि नवाज शरीफ साहब बीमार हैं इस वजह से पेश नहीं हो सकते। आपको मालूम है कि नवाज शरीफ साहब जो लाहौर हाई कोर्ट से बाहर इजाज़त लेके गए थे वो 4 हफ्ते की लेके गए थे। उस 4 हफ्ते के बाद दोबारा इनका केस लगा तो उन्होंने कहा कि जब तक डॉक्टर्स ने कहा है कि वो ठीक नहीं हो जाते तब तक नहीं आएंगे। कल मरियम नवाज साहिबा का आपने बयान सुना कि अगर हुकूमत गारंटी देती है और रियासत की ये जो है इनकी जान को कोई खतरा नहीं होगा तो 1 दिन में आ जाएंगे। तो ये तमाम बयानात हमारे सामने थे। अदालत इस चीज़ को देख रही थी। फिर अदालत ने नवाज शरीफ की प्रॉपर्टीज़ नीलाम करने के हवाले से फैसला लिया, उन्हें इश्तिहारी करार दिया और इस सब के बाद आज ये फैसला आया है जो कि मैं आपको अभी पढ़कर सुनाने लगा हूँ। इस फैसले में क्या लिखा गया है। इस फैसले में जो 2 जजेस हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस आमिर फारूक, उन्होंने मिलकर ये डिसीजन लिया है
اور اس فیصلے کے نتیجے میں جو 2 اپیلیں ہیں سزا کے خلاف، یعنی نواز شریف کی سزا کو ٹرن ڈاؤن کیا جائے، اس کو ختم کیا جائے، اس کو خارج کر دیا گیا ہے ان اپیلوں کو۔ فیصلہ لکھتا ہے جی اٹ واز آلسو اسٹیٹڈ دیٹ دیر از، میں وہ پورشن آپ کو ریڈ کر کے سنا رہا ہوں جو کہ بہت ریلیونٹ ہے، جو کہ پورشن آپ کی سماعت سے تعلق بھی رکھتا ہے۔ باقی بہت ایک لینتھی فیصلہ ہوتا ہے، 9 پیجز میں انہوں نے دلائل اور کورٹ کے حوالہ جات جو ہیں وہ درج کیے ہوئے ہیں، لیکن جو آپریٹو پارٹ ہے وہ کیا کہتا ہے یہ ذرا سنیے گا۔ It was also stated that there is nothing in the constitution or the rules to compel the court to decide merits and while remaining so decide to disobey or frustrate the orders and direction and the process of the court from which he seeks justice۔ یعنی اس میں عدالت کہہ رہی ہے کہ ایک ایسا شخص جس کو متعدد دفعہ موقع دیے گئے کہ وہ عدالت کے سامنے اپیئر ہو، لیکن اس نے قانون کو مذاق سمجھا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی قانون کا حکم نہیں مانا اور یہ چوز کیا اپنے لیے کہ وہ قانون سے فرار اختیار کرے۔ while remaining so decides to disobey and frustrate the orders, direction and process of the court from which he seeks justice۔ جس عدالت سے وہ انصاف طلب کر رہے ہیں، جس عدالت سے وہ انصاف چاہتے ہیں، اسی عدالت کے آگے سے وہ بھاگ گئے اور انہوں نے اسی عدالت کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر نہیں کیا۔ Appellant was provided free trial and now he has absconded from justice at the time of hearing of appeal, hence the referred article of the constitution is of no avail to him۔ ہم نے متعدد موقع دیے نواز شریف صاحب کہ ان کی اپیل لگی ہے، آپ آئیں، ہمیں عدالت کو اپنا موقف بتائیں، آپ بتائیں کہ کس طرح سے آپ کی زیادتی ہوئی ہے، لیکن نواز شریف صاحب نے جو فری ٹرائل کا حق دیا گیا تھا، جو آرٹیکل 10 نے کہتا ہے کہ عدالتیں فری ٹرائل کریں گی، ملزم کو اس کا حق دیں گی، نواز شریف صاحب نے کنسیڈر نہیں کیا کہ وہ اس کو یوز کریں گے۔ اب جو ہے ان کے لیے فیسلٹی نہیں ہے، ہم ان کی یہ فیسلٹی بند کرتے ہیں، لہٰذا جو آرٹیکل کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 10A کا حوالہ دے رہے ہیں اعظم نذیر طاہر صاحب، میاں نواز شریف کے وکیل، ان کو ہم یہ بتا رہے ہیں کہ اب جس قانون کے آگے آپ نے سرنڈر نہیں کیا، وہ قانون، وہ عدالتیں آپ کو کسی قسم کا موقع دینے کو تیار نہیں ہیں۔ میاں نواز شریف was provided a fair trial in as much as learned trial court provided him opportunity of hearing as well as cross-examination the prosecution witnesses and only after the proper trial his convictions was also recorded। He, despite being on bail, proceeded abroad and did not appear before this court without any justification or basis۔ نواز شریف کے نے اپنی جسٹیفیکیشن یہ دی تھی کہ میں بیمار ہوں، لیکن وہ بیماری کا پول کچھ عرصے بعد ہی کھل گیا جب میاں نواز شریف صاحب مختلف کیفیز میں تھے، تو یہ عدالت نے یہ اپنے ججمنٹ میں لکھ دیا کہ کوئی سالڈ جسٹیفیکیشن نہیں دی گئی کہ وہ عدالت سے کیوں بھاگے، وہ باہر کیوں ہیں، ان کے خلاف کیس چل رہا ہے، وہ مفرور ہیں، تو اس کا کوئی بھی اس کی سالڈ اور کنکریٹ چیز عدالت کو فراہم نہیں کی گئی، اور جو کہ بیسس بنائے کہ اگر وہ باہر ہیں تو ان کا کیس روک دیا جائے۔ پھر عدالت لکھتی ہے کہ he remained absent on the number of dates of hearing, hence the court was left with no option but to follow the procedure as provided in the Code of Criminal Procedure 1898 and declare him as fugitive from law۔ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں بچا تھا ان کو متعدد موقع دینے کے بعد کہ ہم اس کیس کا کیا کریں، لہٰذا ہم نے مفرور ایبسکونڈر اشتہاری قرار دے دیا، وہ قانون سے اور پاکستان کی عدالتوں سے بھاگ گئے، ہم کچھ اور نہیں کر سکتے تھے۔ اس میں عدالت لکھتی ہے appellant is fugitive from law, hence he lost his right of audience before this court۔ چونکہ وہ بھاگ چکے ہیں اس وجہ سے وہ اپنا جو حق سماعت ہے وہ کھو چکے ہیں، and we are left with no choice except to dismiss this appeal۔ اس لیے ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں بچتا ہے سوائے اس کے کہ ہم ان کی اپیلیں خارج کر دیں۔ For the above reasons instant appeal is dismissed۔ ان وجوہات کی وجہ سے ہم نواز شریف کی جو اپیل ہے اس کو خارج کر رہے ہیں، مسترد کر رہے ہیں۔ پھر ناظرین اس میں لکھا ہوا ہے appellant may file an application before this court as and when he surrenders or is captured by the authorities for decision of the appeal or merits۔ یعنی نواز شریف جب قانون کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف جب اتھارٹیز کے سامنے ہتھیار ڈال دیں گے
پھر وہ اپیل دائر کر سکتے ہیں اور اس کا فیصلہ پھر میرٹ پہ کیا جائے گا. نیڈلیس ٹو آبزرو دیٹ دا سیڈ اپلیکیشن اف اینڈ وین از میڈ شیل بی ڈیسائیڈیڈ ان اکارڈنس ود لا. یعنی جب بھی نواز شریف واپس آ کے سرنڈر کر کے قانون کے مطابق اپنی اپیل دائر کریں تو اس کو ان اکارڈنس ود لا جو ہے وہ ٹریٹ کیا جائے. ابھی فی الحال ہم انہیں کوئی ریلیف نہیں دے سکتے، لہٰذا ان کو جو ہے ان کی اپیلیں مسترد کی جاتی ہیں. اب نواز شریف کی 10 سال کی سزا، العزیزیہ میں 7 سال کی سزا ایون فیلڈ میں وہ بحال ہو گئی ہے. نواز شریف جب بھی پاکستان آئیں گے ان کو گرفتار کر لیا جائے گا. اب نواز شریف نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ پاکستان آتے ہیں یا نہیں. اگر نہیں آئے تو ساری زندگی مفرور اور پاکستان کے ملزم رہیں گے، اور اگر وہ آ گئے تو انہیں ایئرپورٹ سے ہی گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا جائے گا. قمبر زیدی کو اجازت دیجیے، اپنے کامنٹس ضرور کریے گا. فی الحال کے لیے اتنا ہی. آپ کو یہ امپورٹنٹ خبر دینی تھی. ہمیں سبسکرائب کریں اور کامنٹس کریں. اللہ حافظ.